अस्सलाम वालेकुम। मेरी धरती मेरी दुनिया के खुसूसी प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अमीना खान। इल्म किसी भी मुआशरे की तरक्की में अहम किरदार अदा करता है और दुनिया की महज़ब अक़वाम ने तालीमी मैदान में तरक्की करके ही दुनिया में अहम मकाम हासिल किया है। नाज़रीन, दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी तालीम की शरह में इजाफे के लिए हर दौर में मुख्तलिफ स्कीमें मुतारिफ कराई गईं, लेकिन वो तालीम की शरह में इजाफे में ज़्यादा मुआविन साबित न हो सकें। इन स्कीमों में पायलट स्कूल, कम्प्रीहेंसिव स्कूल, मस्जिद मकतब, तालीम बालगा और अब दानिश स्कूल की स्कीम मंजर आम पर आई है। इसी तरह एक और स्कीम भी चल रही है जिसमें प्राइवेट स्कूल्स में फ़ी बच्चा 200 रुपये हुकूमत की जानिब से फराहम किए जा रहे हैं। इसी तरह की कई स्कीमें चली, लेकिन बाज़ स्कीमों में तो बड़े पैमाने पर घपलों के इल्ज़ामात भी मीडिया के सामने आए हैं। आज मेरी धरती मेरी दुनिया के इस प्रोग्राम में हम जायज़ा लेंगे पाकिस्तान में तालीमी सहूलतों की फराहमी, हुकूमती दावों और तालीमी शोबे के संगीन ज़मीनी हक़ाइक़ का। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के लिए हमने चारों सूबों से डेटा इकट्ठा किया है और इस डेटा में हैरान कुन इंकशाफात सामने आए हैं। यानी एक तरफ तो बुनियादी तालीम की मुफ्त फराहमी के दावे और उसके लिए अरबों रुपए की स्कीमें, और दूसरी तरफ हाल ये है कि प्राइमरी में दाखिला लेने वाले बच्चों के मुकाबले में आला तालीम यानी यूनिवर्सिटी तक पहुँचते पहुँचते 97% बच्चे तालीम को खैर बात कह चुके होते हैं। इसके अलावा अगर आदाद शुमार की बात करें तो बाज़ सूबों में तो 75.9% बच्चे तो प्राइमरी के बाद ही तालीम को खैर बात कह देते हैं। नाज़रीन, इस तमहीद और इन गुजारिशात का मकसद ये था कि आज के प्रोग्राम के बारे में अवाम का नुक्ता नज़र सामने आए और हम ये देख सकें कि सरकारी स्कूलों और कॉलेजों में जाने वाले तलबा की कितनी तादाद आला तालीम के मदारिज में दाखिल हो पाती है, तो दूसरी जानिब इन्हीं सरकारी इदारों जिनके लिए अरबों रुपए के बजट मुख्तस हैं, उनकी हालत ज़ार क्या है। प्रोग्राम का आगाज़ सिंध की धरती से करेंगे, जहां से मौसूल होने वाले आदाद शुमार तालीम की शरह बढ़ाने के लिए हुकूमती दावों की भयानक ताबीर दिखाई देते हैं। मेरी धरती मेरी दुनिया को हासिल होने वाले डेटा के मुताबिक सिंध का तालीमी बजट 27% इजाफे के साथ 6 अरब रुपए हो गया है। वहाँ स्कूलों की तादाद 59,950 है, जिसमें सरकारी 49,415 और प्राइवेट स्कूल 9,613 हैं। सिंध से मिलने वाले आदाद शुमार पर नजर डालें तो पता चलता है कि वहाँ एक तालिब इल्म पर सालाना सरकारी सतह पर 889 रुपए खर्च किए जाते हैं, यानी 74 रुपए माहाना, जबकि 75% तलबा प्राइमरी में ही तालीम का सिलसिला खत्म कर देते हैं। सिंध में तालीम की क्या सूरत हाल है, इस पर नजर डाल रही हैं समरीन मंसूरी अपनी इस रिपोर्ट में। 2009 और 10 के माली साल के लिए हुकूमत की जानिब से सिंध में तालीमी बजट में 27% इजाफा करते हुए 6 अरब रुपए मुख्तस किए गए। तमाम बजट में इजाफे के समरात से तुलबा ताहाल महरूम नजर आते हैं। तालीम का 6 अरब रुपए का बजट लिए रवा माली साल अब इख्ताम की जानिब गामजन है और 59,950 तालीमी इदारों का हामिल ये सूबा बजट में इजाफे के बावजूद तालीमी मयार बेहतर ना कर सका है। मुल्क में सूबे पंजाब के पास सबसे ज्यादा तालीमी इदारों के हामिल सूबे में 20% से जायद स्कूल बिना इमारत इल्म की रोशनी फैलाने का काम सर अंजाम दे रहे हैं, जबकि 12% से जायद बंद और 10% स्कूलों की इमारतों पर कब्जा करके दीगर मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। 65% स्कूलों में बिजली ही दस्तयाब नहीं और तालिब इल्म खुले मैदानों में पढ़ने पर मजबूर हैं, जबकि 45% स्कूलों के बच्चे पीने के साफ पानी से महरूम हैं और 42% स्कूलों के गिर्द चार दीवारी ही मौजूद नहीं। मजमूई तौर पर सूबे के 32% स्कूल बुनियादी सहूलियात से आ रही हैं। इन स्कूलों में तलबा दाखिला तो ले लेते हैं, ताहम खस्ता हाल स्कूलों में प्राइमरी से मिडिल का सफर तय करते करते इनकी तादाद में 75% कमी वाक़ई हो जाती है, जबकि आला तालीमी इदारों तक पहुँचते पहुँचते 98% तलबा तालीम को खैर बात कह जाते हैं। मयारी तालीम जहन की बंद किरों को खोल देता है, जबकि गैर मयारी तालीम मुआशरे को तालीम याफ्ता तो बना देता है लेकिन बाशऊर नहीं बना पाता। यही वजह है कि सिंध के तालीमी बजट में इजाफे के बावजूद बढ़ते हुए गोश्त तालीमी इदारों, तालीमी निज़ाम में तबकात और बढ़ती हुई करप्शन समेत दीगर वजूहात ने तालीमी शोबे को पीछे धकेल दिया है। कैमरामैन रुखसार बेग के साथ समरीन मंसूरी, दुनिया न्यूज़, कराची। सिंध के दीगर इस्लाह का जायजा लें तो पता चलता है कि तालीमी सहूलतों के हवाले से हम कहाँ खड़े हैं, जबकि तालीम की शरह में इजाफे के दावे सिर्फ किताबी ही हैं, उनका ज़मीनी हक़ाइक़ से कोई ताल्लुक़ नज़र नहीं आता। दादू से हमारे नुमाइंदे ने ज़िले में तालीमी सहूलतों का जायजा लिया है, आइए देखते हैं।
وزیر تعلیم سندھ پیر مظہر الحق کے آبائی ضلع دادو میں شعبہ تعلیم کی حالت خراب ہونے کے باعث مستقل کے معیار مناسب سہولیات سے محروم ہیں۔ 13 لاکھ آبادی پر مشتمل ضلع دادو میں ٹوٹل 2129 پرائمری اسکول ہیں، جن میں بوائز 596، گرلز 401 اور مشترکہ 1168 اسکول شامل ہیں۔ ٹوٹل طلبہ کی انرولمنٹ 2,60,374 ہے، جن کو ٹوٹل 6,811 اساتذہ، جن پر خواتین 1,314 اور مرد 5,457 اساتذہ تعلیم دیتے ہیں۔ ایلیمنٹری کے میل 1,688 اور فیمیل 399، سیکنڈری کے میل 49، فیمیل 12 اسکول بھی شامل ہیں۔ سالانہ تنخواہ کی مد میں 1,59,69,50,020 روپے بجٹ مختص ہے، جبکہ دیگر اخراجات کی مد میں 2,25,66,160 روپے بجٹ مختص ہے۔ اتنی ساری بجٹ کے باوجود بھی ان سرکاری اسکولوں کی حالت خراب ہے۔ کئی اسکول بغیر عمارت کے، کئی کرائے کی عمارتوں میں چل رہے ہیں، جبکہ کئی عمارتوں پر مقامی وڈیروں نے قبضہ کر کے ان کو گودام کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ ان میں مویشیوں کے لیے چارہ اور بھوسا رکھا جاتا ہے، جبکہ محکمہ ریونیو کی رپورٹ کے مطابق ضلع کے 4 تحصیلوں میں 500 سے زائد پرائمری اسکول بند ہیں، اور ان بند اسکولوں میں تعینات 2000 سے زائد اساتذہ ڈیوٹی کرنے کے بجائے اپنا ذاتی کاروبار کرنے میں مصروف ہیں، اور محکمہ تعلیم کے افسران اپنی نااہلی ماننے کو ہرگز تیار نہیں ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ضلع بھر میں صرف 161 اسکول بند ہیں۔ کسی بھی تعلیمی نظام میں پرائمری تعلیم بنیاد کی حیثیت رکھتی ہے، اس لیے دادو میں تعلیم کے شعبے کی بہتری پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کیمرہ مین لطیف سولانکی کے ساتھ فاروق احمد بلوچ، دنیا نیوز، دادو۔ ٹنڈولا یاربی سندھ کا ایک پسماندہ ضلع ہے، جہاں تعلیمی اداروں کی مجموعی تعداد 885 ہے اور تقریباً 7,000 روپے سالانہ ایک طالب علم پر خرچ کیے جاتے ہیں، یعنی ماہانہ 583 روپے۔ تفصیلات قاضی نعیم کی اس رپورٹ میں۔ محکمہ تعلیم سندھ کے تمام دعووں کے باوجود اندرون سندھ ایسے لاتعداد اسکول موجود ہیں جہاں کے بچے تمام سہولیات سے محروم کھلے آسمان تلے تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو رہا ہے۔ حکومت کی جانب سے تعلیم کے فروغ اور شرائع خواندگی میں اضافے کے لیے جو اقدامات کیے گئے، ان میں پرائمری سطح پر مفت کتابوں کی تقسیم سمیت میٹرک تک مفت تعلیم دینے کے اقدامات شامل ہیں۔ حکومت کے ان اقدامات کا مقصد غریب عوام پر تعلیمی اخراجات کا بوجھ کم کرنا ہے۔ ضلع ٹنولیار میں اس وقت تعلیمی اداروں کی مجموعی تعداد 885 ہے۔ 802 پرائمری، 58 مڈل اور 25 ہائی اسکول ہیں۔ ان میں سے 83 لڑکیوں کے اسکول ہیں، جن میں طلباء کی مجموعی تعداد 81,494 ہے۔ ٹنولیار کے تعلیمی اداروں میں اساتذہ کی تعداد 2,031 ہے، جبکہ 650 اسامیاں خالی ہیں، جس کے باعث 40.12% طلباء پر ایک ٹیچر تعینات ہے۔ حکومت کی جانب سے دیہی علاقوں میں قائم کیے جانے والے 51 اسکول اساتذہ کی کمی یا بااثر افراد کے قبضے کے باعث یا تو بند ہو گئے یا انہیں گوداموں میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ ضلع میں رجسٹرڈ پرائمری اسکولوں کی تعداد 61 ہے، جبکہ 45 پرائیویٹ اسکول غیر قانونی طور پر تعلیم کے نام پر بچوں کے مستقبل سے کھیل رہے ہیں۔ ضلع میں تعلیم کا تناسب 44.35% ہے۔ ٹنولیار ضلعی حکومت کی جانب سے رواں مالی سال کے بجٹ میں تعلیم کے لیے مجموعی طور پر 56,87,06,407 روپے ہے، جن میں ڈیولپمنٹ کی مد میں 5,07,43,000 ہے، جبکہ دفتری اخراجات اور تنخواہوں کے لیے نان ڈیولپمنٹ بجٹ 51,79,63,407 روپے مختص کیے گئے ہیں۔ حکومت کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات کی بدولت شہری علاقوں کے سرکاری اسکولوں میں تو تعلیمی معیار بہتر دکھائی دیتا ہے، جہاں پرائیویٹ اسکولوں کی نسبت تربیت یافتہ قابل اساتذہ تعینات ہیں۔ شہری علاقوں کے سرکاری اسکولوں میں کمپیوٹر لیب، بچوں کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے مختلف مقابلوں کا انعقاد بھی کیا جاتا ہے، لیکن دیہی علاقوں کے اسکولوں کی صورتحال انتہائی ابتر ہے۔ ٹنولیار سے چند کلومیٹر دور گوٹ گل محمد درس جیسے اندرون سندھ لاتعداد اسکول موجود ہیں، جہاں تعلیمی سہولیات تو درکنار غریب حالیوں کے بچے اسکول کی عمارت نہ ہونے کے باعث ٹھٹھرتی سردی میں کھلے آسمان تل تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو رہے ہیں۔ ستم ظریفی یہ کہ مذکورہ گاؤں سے 2 کلومیٹر دور واقع گوٹھ ڈٹو کالرو میں مقامی سیاسی شخصیات نے سیاسی رشوت کے طور پر کئی کمروں پر مشتمل کروڑوں روپے مالیت سے 5 اسکولوں کی عمارت بنوا کر تحفے میں دی، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ 5 عمارتوں میں سے 4 اسکولوں میں اساتذہ کی تعیناتی نہ ہونے کے باعث تاحال تعلیم کا عمل شروع نہیں ہو سکا۔ ایک عمارت کو بااثر شخص نے گودام میں تبدیل کر دیا ہے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ ایک گاؤں میں بڑی تعداد میں اسکولوں کی عمارت قائم ہونے کے باوجود NGO کی جانب سے مقامی اسپتال کے ایک کمرے میں اسکول قائم کیا ہوا ہے۔ تعلیم کے لیے حکومت کی جانب سے مختص فنڈ سے صحیح طور پر استفادہ دینے کے لیے شہری علاقوں کے ساتھ ساتھ دیہی علاقوں کے مسائل کے حل کو
توجہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ آنے والی نسلیں مساوی طور پر مستفید ہو سکیں۔ کیمرہ مین طاہر شاہ کے ساتھ قاضی نعیم الدین، دنیا نیوز۔